बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं ज़ुल्फ़िकार पीर। नाज़रीन, ज़िला चकवाल के हवाले से आज सबसे बड़ी खबर डिप्टी कमिश्नर चकवाल का तबादला है। मैडम कुर्रतुलैन मलिक 2 साल 2 माह 2 दिन रहने के बाद बिला आखिर कोर्स की गर्ज से यहाँ से रुखसत हो चुकी हैं। इससे पहले भी उनके तबादले के हवाले से खबरें आई, कोर्स पर जाने के खबरें आई, 3 बार ये मामलात हुए, लेकिन शायद उस वक्त हुकूमत ने, एडमिनिस्ट्रेशन ने यही समझा कि अभी उनको चकवाल को उनकी ज़रूरत है, इसलिए उनको कोर्स पर नहीं भेजा गया। लेकिन अब ये तय हो गया, आज नोटिफिकेशन जारी हो गया और मैडम जो है वो रुखसत हो चुकी हैं। इसके साथ साथ जो नई डिप्टी कमिश्नर है वो भी एक खातून है, सारा हयात गोंदल का जो नोटिफिकेशन है उनका नाम वो सामने आया है। नई डिप्टी कमिश्नर चकवाल की तैनाती हो चुकी है और सारा हयात गोंदल के हवाले से बताया जा रहा है कि उनके वालिद मोहतरम खिज़र हयात गोंदल वो डिप्टी कमिश्नर चकवाल भी रह चुके हैं। 90 की दहाई में सेक्रेटरी की हैसियत से रिटायर हुए। ब्यूरोक्रेटिक एक फैमिली है और इनके जो भाई हैं, इनके जो ख़ानदान के और लोग हैं वो भी सिविल सर्विस में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। अब मैडम कुर्रतुलैन मलिक एक तवील अरसा चकवाल में गुजारने के बाद यहाँ से रुखसत हो चुकी है, तो अब इस पर बात करना, उनके इक़दामात पर तनकीद करना वो मुनासिब नहीं लगता। जब वो यहाँ मौजूद थी तो उस वक्त कई नुकात उठाए गए और उठाने भी चाहिए। आज भी हम उसी दायरे में रहकर बात करेंगे, यानी उनकी मौजूदगी में जो बात हमने की, अब भी वही नए चैलेंजेस के तौर पर हम उनको दोबारा डिस्कस करेंगे, क्योंकि नई डिप्टी कमिश्नर चकवाल आ रही हैं तो उनको 3 जो मेन मैं समझता हूँ, मेरी नज़र में जो बड़े चैलेंजेस हैं उसमें एक तो करप्शन है। महकमाना करप्शन इस हद तक बढ़ चुकी है कि लोग कानों को हाथ लगाते हैं, जिस महकमे में भी चले जाए। पहले तो चंद महकमे बदनाम हुआ करते थे जिसमें महकमा माल सरे फरेज था, लेकिन अब आप जहाँ भी चले जाएं तो लोग मुंह खोले इंतज़ार कर रहे होते हैं और कोई झिझकते भी नहीं है। अपना जो मुतालबा है, जो डिमांड है वो बरमला बता देते हैं। ऐसा लगता है कि उन्हें ना अल्लाह का खौफ है और ना अल्लाह के बंदों का कोई डर है। उनको ये भी खौफ नहीं कि यहाँ एक सरबराह मौजूद है। तो ये जब बेखौफी का एक माहौल हो तो कुछ खदशात तो जन्म लेते हैं कि क्या वजह है कि यहाँ पर जिनको कार्रवाई करनी चाहिए वो क्यों नहीं कर रहे। महकमाना करप्शन के हवाले से हमने ये सवाल मैडम डिप्टी कमिश्नर के सामने उस वक्त रखा था जब कमेटी रूम में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी। मुशीर वज़ीर आला पंजाब वो लाहौर से तशरीफ़ लाए थे, तो उस वक्त मैंने 2 क्वेश्चन वो मैडम से किए और एक महकमाना करप्शन के हवाले से था, एक कोई और था। जो दूसरा सवाल था उसका तो जवाब आ गया, लेकिन इसका जवाब उस वक्त भी नहीं दिया गया। शायद कोई मसलहत होगी, शायद कोई मजबूरी होगी, शायद डेटा नहीं होगा, लेकिन चले कोई बात नहीं, वो तो रुखसत होगी। अब मैडम सारा हयात गोंदल तशरीफ़ ला रही हैं। मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा चैलेंज नंबर 1 उनके लिए ये महकमाना करप्शन है। आम लोग लुटे जा रहे हैं और इस वक्त सूरत-ए-हाल ये हो चुकी है कि एक आपको मुख्तसर सा दिलचस्प किस्सा सुनाता हूँ। मैंने एक दोस्त ही हैं, उनको एक काम के सिलसिले में महकमा माल में भेजा। उनका जायज़ काम था, मैंने फ़ोन किया, लेकिन जब वो दोस्त पहुँचे तो शायद जो महकमा माल के एहलकार थे उनको मेरा फ़ोन भूल गया। उन्होंने उसको रूटीन में जिस तरह गाहक आ जाते हैं इसी तरह लिया और उनसे पैसे वसूल कर लिए। वापस आकर मेरे दोस्त ने बताया कि ये मामला हुआ है। मैंने उनको फ़ोन किया, मैंने कहा भाई सीधा साधा काम, जायज़ काम है, आपने पैसे क्यों लिए हैं? वो शख्स घबरा गए और उन्होंने कहा कि वो मुझे गलतफ़हमी हो गई थी, मैं वापस कर देता हूँ। चले बहरहाल 2 दिन 4 दिन 6 दिन गुजरे, पैसे वापस नहीं हुए, तो दोबारा उनसे राब्ता हुआ तो उन्होंने बड़े ही मासूमाना अंदाज से कहा कि आजकल दुकानदारी ज़रा स्लो है, काम इतना ज़्यादा नहीं है, सौदे इतने ज़्यादा नहीं हो रहे, जो आता है वो ऊपर चला जाता है, वो कहीं और गुम हो जाता है, इसलिए आपके पैसे नहीं बन रहे। मैं जैसे ही ये बनते हैं तो आपके दोस्त की अमानत है वो वापस मिल जाएंगे, और वो मिल भी गए। लेकिन आपको बताने का मकसद ये है कि आप देख लें कि सूरत हाल कितनी खुल्लम खुल्ला और किस अंदाज से हो रही है कि किसी को कोई डर खौफ नहीं है। मैं समझता हूँ कि मैडम सारा हयात गोंदल साहिबा अब आई हैं तो इनका डर खौफ होना चाहिए, खुल्लम खुल्ला मामलात नहीं होने चाहिए। ये ही एक पहचान होती है अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर की। दूसरा जो बड़ा चैलेंज है वो तरक्याती कामों में सुस्त रवैया है। तरक्याती काम
کوئی شک نہیں کہ بہت زیادہ ہوئے ہیں، اور میڈم ڈپٹی کمشنر صاحب کا جو ڈپٹی کمشنر ہے ان کو آپ کہہ لیں کہ ان کی گڈ لک یہ بھی تھی کہ ان 2 سالوں کے دوران یا تو اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی موجود ہی نہیں تھے، اور اگر موجود بھی تھے تو ان کو اس طرح کی اہمیت نہیں دی گئی۔ یہی وجہ ہے کہ تمام ترقیاتی کاموں کا کریڈٹ جو ہے وہ میڈم ڈپٹی کمشنر نے خود حاصل کر لیا ہے۔ بڑی اچھی بات ہے جی، ہم یہ کریڈٹ کسی اور کو دینا بھی نہیں چاہتے، لیکن ان ترقیاتی کاموں میں جو سست روی ہے وہ تو اب اس سے تو لوگ اکتا چکے ہیں۔ ایک اگر سڑک بننا شروع ہوتی ہے تو سالوں سال لگ جاتے ہیں ترقیاتی کاموں میں، یہ جو سست روی ہے میں سمجھتا ہوں۔ دوسرا یہ بڑا چیلنج ہے میڈم سائرہ حیات گوندل کے لیے، دیکھتے ہیں کہ وہ اس سے کس انداز سے نمبر آزما ہوتی ہے۔ تیسرا اور اہم اور عوام سے جڑا جو چیلنج ہے وہ مصنوعی مہنگائی ہے۔ مصنوعی مہنگائی بھی اس وقت عروج پر ہے، ہم اپنے پروگرام میں متعدد بار اس کا ذکر کر چکے ہیں۔ سابقہ جو ڈپٹی کمشنر ہے ان کی توجہ بھی اس طرف دلائی کہ آپ جو ریٹ لسٹ جاری کرتی ہیں وہ کہیں مریخ پر اس پر عمل درآمد ہوتا ہو تو ہمیں پتہ نہیں ہے، یہاں جو گراؤنڈ ریالٹیز ہے وہ کچھ اور ہی ہیں، اور اس پر کسی صورت عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ آج ہی آپ اندازہ کر لیں کہ پورا رمضان گزرا، اس کے بعد بھی عید کے موقع پر اور عید کے بعد بھی چکن جو ہے سرکاری ریٹ لسٹ میں بس 600 کے قریب ہے، کبھی 596 ہے، 98 ہے، یہاں ہی گردش کرتا رہتا ہے۔ لیکن جب آپ بازار لینے جاتے ہیں تو 800 900، عید کے موقع پر یہ 1000 تک پہنچ گیا تھا۔ یہ جو 200 روپے کا گیپ ہے یہ پہلی بار اتنا بڑا گیپ ہوا ہے، باقی پہلے 40 50 60 روپے وہ اوپر نیچے ہو جاتے تھے، لیکن اتنا گیپ کبھی نہیں آیا۔ لیکن وہ دیکھ لیں کہ لوگ کھلم کھلا اس گیپ کو انجوائے کر رہے ہیں، یعنی جو لوگ ناجائز منافع خور ہیں، اور دوسری طرف عوام جو ہے ان کو لوٹا جا رہا ہے۔ اب اگر آپ نے ایک ریٹ لسٹ جاری کی ہے تو ریٹ لسٹ کو عزت ہی دے دے، کم سے کم اس پر عمل درآمد کروا دے، اور اگر عمل درآمد نہیں ہو سکتا تو پھر ریٹ لسٹ پر بھی 800 روپے ریٹ ڈال دیں، کم سے کم اس کی عزت میں اضافہ تو ہو جائے گا۔ مصنوعی مہنگائی جو ہے یہ تیسرا اور اہم بڑا چیلنج ہے۔ یہ تو چکن کی صرف میں نے بات کی ہے، اور بھی کئی ایسی چیزیں ہیں کہ جو منڈی میں جن کا ریٹ کچھ اور ہوتا ہے اور جب بازار پہنچتی ہیں تو اس میں کئی گنا اضافہ ہو جاتا ہے۔ اور بھی معاملات ایسے ہیں جہاں مصنوعی مہنگائی کی گئی ہے۔ اصل مہنگائی کا تو چلے کوئی توڑ نہیں، ہم اس پر کوئی بحث بھی نہیں کرتے، لیکن یہ جو مصنوعی مہنگائی ہے اس کا توڑ بھی موجود ہے، اس کو کنٹرول بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو 3 یہ میری نظر میں بڑے چیلنجز ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ نئی ڈپٹی کمشنر ان کو کس انداز سے ایڈریس کرتی ہیں، کس انداز سے اس کا حل نکالتی ہیں۔ جہاں تک میڈم قرۃ العین ملک کا تعلق ہے، 2 سال 2 ماہ 2 دن گزار کر وہ یہاں سے رخصت ہو چکی ہیں۔ ہم ان کے لیے، ان کے بہتر مستقبل کے لیے دعا گو ہیں، ہر ایک کے لیے دعا کرنی چاہیے، اور جو عوام ہے اپنے لیے خود دعا کریں، کیونکہ آپ نے اپنے لیے دعا نہ کی تو کسی اور سے توقع بھی نہ رکھیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے